खान अग्री करे कि अकाउंट मैं खुद चला रहा हूं। शहरियार अफरीदी साहब के बारे में क्लेम किया जा रहा है कि वो पाकिस्तान को छोड़ के निकल गए बाहर। हुकूमत की कारकर्दगी और सुपरिटेंडेंट के किरदार के ऊपर सवाल उठा। चेहरा गुस्से से लाल पीला हो रहा था। अपने चेयरमैन के बारे में की गई बातों के ऊपर सख्त गुस्सा था और चाहत यह थी कि किसी ना किसी को उठा के यहां से बाहर फेंक दिया जाए। माजी याद करवाया जा रहा था कि माजी में किसने भयानक रूप अपनाया था और अब कौन गिड़गिड़ा के माफिया मांग रहा है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, एक बात तो जो चल रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो थे उनको तोड़ा गया है, किसी के ऊपर दबाव डाला गया है, किसी को अगवा किया गया है, किसी को कोई धमकी दी गई है, किसी के केसेस बनाने की बातें हुई हैं और इस ज़मन के अंदर उन्होंने सूरत हाल ये अपनाई कि पार्लियामान के अंदर नई कानून साजी होगी तो सब लोगों को उसके अंदर शामिल कर लिया जाएगा। फिर कुछ लोग ये बातें करते थे कि पार्लियामान में कानून साजी कोई नहीं हो रही, कुछ लोग ये कहते थे कि कानून साजी हो रही है। बहुत सारे लोग फिर ये क्लेम करना शुरू हो गए कि किसी को मालूम नहीं है कि कानून साजी है या नहीं है और ये अगर करना भी चाहते हैं तो किन बुनियादों के ऊपर करना चाहते हैं। ये सारी चीजें तो ठीक चल रही, लेकिन फिर किसी ने ये कह दिया कि एजेंडे के ऊपर अगर देखें तो ऐसी किसी कानून साजी का मेंशन नहीं किया गया। लेकिन पार्लियामान के रूल्स क्या कहते हैं कि जब पार्लियामान की कार्रवाई चल रही हो और कोई चीज एजेंडे के अंदर मौजूद ना हो और उसे चलते हुए इजलास के अंदर पेश करने की जरूरत आन पड़े तो फिर रूल्स ये कहते हैं कि रूल्स को मुअत्तल करना पड़ता है और मुअत्तल करने का इख्तियार जो है वो स्पीकर के पास होता है और स्पीकर कुली तौर पे वो इख्तियार का इस्तेमाल नहीं कर सकते। स्पीकर उस पर वोटिंग करवाते हैं। वोटिंग में जो आयज ज्यादा कहेंगे तो उन्हीं की बात मान ली जाएगी और अगर आयज में नहीं होंगे और नो की आवाज होगी तो फिर उसको पेश करने की इजाजत नहीं मिलेगी। तो पार्लियामान में ताकत, कुव्वत और मजबूती और अक्सरियत तो इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद की है, तो वो आइज उनके लिए कौन सी मुश्किल बात थी। तो ये बगैर मंतिक की बातें की जा रही थी कि देखें जी ऐसा तो एजेंडे के अंदर कुछ मौजूद नहीं है। माजी भी जो है वो हमें अच्छे तरीके से याद है कि बहुत सारी चीजें एजेंडे के अंदर मौजूद नहीं होती थी। पीटीआई के दौर में बहुत सारी चीजें नहीं होती थी, फौरन पेश की जाती थी, कॉपीज सामने रखी जाती थी, मंजूर हो जाती थी। इसी तरीके से वो अलकादिर ट्रस्ट वाला भी जो मामला है तो वो यही कहा जा रहा था कि बंद लिफाफे थे, उसी के ऊपर सिग्नेचर किया गया था कि नहीं बस हो गया। तो ये मामला बहुत सी जगहों पे होता रहा, लेकिन इसको जरा एक साइड पे रखते हुए बात अगर करें तो कुछ लोगों के बारे में ये कहा जा रहा है कि वो पाकिस्तान को छोड़ देंगे। शहरियार अफरीदी साहब के बारे में क्लेम किया जा रहा है कि वो पाकिस्तान को छोड़ के निकल गए बाहर, तो पाकिस्तान वापस नहीं आएंगे। तो मेरे लिए बड़ी हैरत अंगेज बात थी कि शहरियार अफरीदी जो बबांगे दोहल बातें किया करते थे कि मेरा जीना मरना पाकिस्तान में है, तो ये किस तरीके से मुमकिन है कि पाकिस्तान को छोड़ें, बाहर जाके बैठ जाएं। और ऐसी भी क्या सूरत आन पड़ी कि अभी चलते हुए इजलास में या चलते हुए मामूल के अंदर बहुत सारे लोग गिरफ्तार भी हो रहे हैं, लेकिन गिरफ्तारियों के हवाले से वो उतना रोना पीटना नहीं हो रहा जो माजी करीब के अंदर होता रहा। और जिस तरीके से माजी के अंदर प्रेशर की बातें होती रही कि कुली तौर पर प्रेशर था, अब तो किसी के बारे में क्लेम किया जाता है, हालांकि उसने खुद आके ये क्लेम नहीं किया कि मेरे बारे में ये हुआ है वो हुआ। सादुल्ला बलोच के बारे में किया जा रहा है, मुबारक ज़ेब के बारे में किया जा रहा है कि वो तो गया। फिर कुछ और लोगों के बारे में बातें की जा रही हैं कि उनके ऊपर प्रेशर डाला जा रहा था या उनको कहा जा रहा था कि आपका फलां जगह पे जो पेट्रोल पंप है वो सील कर दिया जाएगा, आपकी फलां जगह पे जो जायदाद है वो भाग के सरकार जब्त हो जाएगी, आपका जो फलां कारोबार है उसके ऊपर करप्शन के केसेस खोल दिए जाएंगे, भुगतते रहिए। इस तरह की बहुत सी बातें होती रही, लेकिन उनकी जबानी अभी तक ये इतलात नहीं पहुंच सकी कि कोई आगे खुद जबानी तौर पर ये कह दे कि इन हालात में इन दिनों में मुझे किसी ने प्रेशर दिया। मैं ये नहीं कहता कि किसी ने प्रेशर नहीं पहुंचाया होगा, लेकिन अभी तक किसी की तरफ से ये क्लेम नहीं किया गया। तो शहरियार अफरीदी साहब के बारे में मेरे लिए अचंभे की बात यह थी कि उनके बारे में खबर ही मंजर आम पे आ रही है, लेकिन फिर खुद उनका जो मौक़िफ़ है वो सामने आया कि मेरी बेटी का दाखिला है, मैं उसके दाखिले के लिए आया हुआ हूँ बैरून मुल्क, और उसका दाखिला हो जाने के बाद मैं मुल्क में वापस आऊँगा और मैंने बाहर नहीं रहना। तो ये बात जो उनकी तरफ से हुई, तो उसके बाद की सूरत हाल ये नज़र आ रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जम की कोशिश कर रही है कि लाहौर का जलसा किसी तरीके से हो जाए। अभी अली अमीन गंडापुर की तकारीर और अली अमीन गंडापुर के कौंसल जनरल अफगानिस्तान से मुलाकात के आफ्टर शॉक्स खत्म नहीं हुए थे कि वो एक ट्वीट मंजर आम पे आती है जो इमरान खान साहब के एक्स अकाउंट से होती है। अब उस पे अगर हुकूमत इमरान खान के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा चलाना चाहे, जिसके बारे में बातें की जा रही हैं, जरा ये बताते हैं कि गद्दारी का मुकदमा चल सकता है, तो उसके लिए भी उसूल अपनाना पड़ेंगे। पहले तो यह तस्लीम करना पड़ेगा कि इमरान खान के पास जेल के अंदर मोबाइल मौजूद है और आपके सुपरिटेंडेंट जो आपके लगाए गए हैं उनके होते हुए वो मोबाइल इस्तेमाल करते हैं। दूसरी बात यह कि इमरान खान का उसको क्लेम करना जरूरी है कि वो खुद क्लेम करें कि ये मैं ही चला रहा हूं। तीसरी बात यह
کہ اگر عمران خان کلیم نہیں کرتے کہ یہ میرا موقف ہے یا میں چلا رہا ہوں تو پھر عمران خان کو اپنے اس اکاؤنٹ سے ڈس اگری کرنا پڑے گا، اور اگر وہ ڈس اگری کریں گے تو پھر جو موجودہ ٹیکنالوجی ہے اس کے تحت یہ اندازہ لگایا جائے گا کہ یہ آپریٹ کس نے کیا اور کہاں سے ہو رہا ہے، پھر اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ یہ ایسا نہیں ہو، یعنی ٹھیک ہے باتیں جو اس میں کی گئیں اس سے اگری کوئی کرتا ہے یا ڈس اگری کرتا ہے، زیادہ تر تو ڈس اگری کریں گے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے لوگ تو کہیں گے جی کہ خان نے یہ بات کر دی، خان نے وہ بات کر دی، لیکن بات یہ ہے کہ اس ٹویٹ کے اوپر غداری کا مقدمہ اگر کرنا ہے تو اس کے لیے قانونی منظرنامے کے طور پہ پہلی بات تو یہ کہ خان اگری کرے کہ اکاؤنٹ میں خود چلا رہا ہوں، اور اگر وہ یہ مان جاتا ہے کہ اکاؤنٹ میں چلا رہا ہوں تو پھر حکومت کی کارکردگی اور سپرنٹینڈنٹ کے کردار کے اوپر سوال اٹھتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ خان یہ اقرار کرے کہ یہ نیریٹو میرا ہے تو پھر جا کے اس کے اوپر مقدمہ ہوتا۔ تیسری بات یہ جس پہ خان صاحب جو ہے اپنے آپ کو اگر بچانا چاہیں تو پھر ان کا وہ اکاؤنٹ اور اکاؤنٹ کا ہینڈلر نہیں بچتا، پھر خان صاحب کو یہ کہنا پڑے گا کہ یہ میرا موقف نہیں ہے، تو جب ان کا موقف نہیں ہے تو پھر ان کا اکاؤنٹ جو استعمال کر رہا ہے جہاں سے بھی استعمال کر رہا ہے پھر اس کے اوپر سوال اٹھیں گے۔ تو یوں یہ معاملہ جو ہے وہ اتنا سادہ نہیں ہے، یا تو خان صاحب پھنستے ہیں یا خان صاحب نکلتے بھی ہیں تو آسانی سے نہیں نکلتے، یا پھر وہ پھنستے بھی ہیں تو اتنی آسانی سے نہیں پھنستے۔ تو یہ سارے معاملے کے اوپر جو ریپ اپ اس کو کرنا ہے یہ مشکل ہو جائے گا حکومت کے لیے بھی، لیکن حکومت اس سے ایڈوانٹیج تو اٹھانا چاہے گی، حکومت اس سے فائدہ بڑے پیمانے پر بھی اٹھانے کی کوشش کرے گی، کیونکہ ایسے وقت کے اندر کے جب تمام معاملات حل ہوتے دکھائی دے رہے تھے، جہاں پہ مثال کے پارلیمان کچھ بہتری کی طرف جاتا ہوا دکھائی دے رہا تھا، اس پہ یہ ساری کوششیں جو ہیں وہ رائے گاں تو کرنی نہیں ہے، تو رائے گاں پاکستان تحریک انصاف کرنا نہیں چاہے گی، کسی صورت نہیں کرنا چاہے گی۔ جس طریقے سے علیمین گنڈاپور والا معاملہ پھر وہ تھما ہے تو پھر یہ والا معاملہ، اب اس کے بعد اور بھی بڑے معاملات ہوں گے۔ دوسری طرف اگر لاہور کا منظرنامہ دیکھ لیا جائے تو کل بات ہو رہی تھی تو میں نے پوچھا پرسوں کے دن وزیر بلدیات ہیں پنجاب کے ذیشان رفیق صاحب، میں نے کہا کہ حضور اگر یہ اجازت نامہ آپ سے طلب کرتے ہیں یہ کیا آپ ان کو اجازت نامہ دیں گے یا نہیں دیں گے؟ انہوں نے کہا جی یہ ہمیں درخواست دیں گے تو ہم دیکھ لیں گے، لیکن آپ کو درخواست کیا آنی ہے، آپ نے جواب کیا دینا ہے؟ درخواست تو پہلے سے آئی ہوئی تھی اور ڈی سی نے ابھی تک تاریخ کا اعلان نہیں کیا تھا، جگہ کا تعین نہیں کیا تھا، کوئی ایس او پیز نہیں بتائے تھے، اس لیے وہ لاہور ہائی کورٹ میں چلے گئے کہ ڈی سی صاحب جو ہیں وہ ہمارے اوپر نظر کرم نہیں کرنا چاہ رہے، اور ڈی سی صاحب کسی اور منطق میں ہیں، وہ ابھی تک جواب نہیں دے رہے، ہمیں جلسے کی اجازت دی جائے۔ اس سارے عمل میں جہاں پہ وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ رکاوٹیں لگائی جائیں، رکاوٹوں کو عبور کر لیا جائے گا، جہاں پہ وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر ہم اپنی پوری کوشش کریں گے، پورا زور لگا دیں گے کہ کہیں نہ کہیں پہ جا کے ہم جو ہے وہ اپنی پکڑ کو مضبوط کر لیں، تو یہ پکڑ جو ہے یہ کسی طرف سے کسی ایک کی مضبوط ہوتی دکھائی نہیں دے گی۔ جانے کیوں ایک ذہن کے کونے میں یہ بات آ رہی ہے کہ سیاست کے بڑے برج جو ہے نا وہ الٹنے والے ہیں، اور ان میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو مائنس ہوتے دکھائی دیں گے، اور جن کے بارے میں آپ یہ نہیں سوچ سکیں گے کہ کیا یہ مائنس ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے، اور کیا یہ بھی مائنس ہو سکتے تھے، کیونکہ بہت سارے رہنما جو آپ نے سال ہا سال یا الیکشن در الیکشن جن کو کامیاب ہوتے پارلیمان میں بیٹھتے ہوئے دیکھا ہے، اب رفتہ رفتہ ان کی گرفت جو ہے وہ کمزور پڑتی چلی جا رہی ہے۔ لیکن ہم اس پورے منظرنامے میں یہ ضرور دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو اب ادراک ہونا شروع ہو گیا ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ جا کے مفاہمت جو ہے نا وہ اپنانا پڑتی ہے، اور ماضی کے جو رقیب تھے اب جو ہیں وہ حلیف بن گئے ہیں، اور اب کے جو حلیف ہیں وہ مستقبل کے حریف بن جائیں گے۔ تو یوں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ سیاست کے اندر مفاہمت کو سیکھنے کی تگودو کر رہے ہیں، اور یہ اداکاری اسے کہہ لیں یا آپ اسے مصلحتاً کہہ لیں، وہ اس نہج تک پہنچنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہم یہ چیز کو سیکھ جائیں اور وقت کے بدلتے دھارے میں خود کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں۔ ماضی میں الزامات تو لگاتے رہے اپنی سیاست کے لیے، لیکن اب اپنی سیاست کے لیے دوسروں کو ساتھ بھی ملا لیں۔ تو بہت ساری چیزوں کے اوپر جو ہو رہی ہیں ہیپننگز، ان میں ایک عنصر تو شامل ہے کہ ایک بڑے پیمانے کے اوپر یہ جو آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ چینج آیا ہے، اس میں کچھ لوگوں کو اپنی قربانیاں اصل میں یاد ہیں، اور وہ قربانیوں کو ذہن سے نہیں نکالنا چاہتے۔ وہ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے ہم نے قربانیاں دی ہیں آپ اس کو رائے گاں نہیں کر سکتے، اور ہم اسے رائے گاں جانے نہیں دیں گے۔ اب وہ جو پریشر ان کی طرف سے بلڈ ہو رہا ہے نا، اس کو لے کے باتیں ہو رہی ہیں، اب وہ اثر کس حد تک زائل ہوگا وہ دیکھنا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔